देख ले जो भी चीज मर जाती है समुद्र से बाहर फेंक देता है, अंदर जिंदा चीज ही रखता हो। तो जो पहले करीब करीब हो रहा हो फिर दूर जा रहा हो तो समझ ले अंदर से मर गया। वो जब मर जाए तो उसे फेंक देते हैं, या तो जिंदा कर लेंगे या फेंक देंगे। तो ये खुशकिस्मती आप बाप की भी हमारी भी कि अल्लाह पाक हमें कबूल करे ऐसे नेक लोगों के पास। और ये तो अल्लाह पाक ने करना ही नहीं ना, भी किसी चौधरी के वलीमे में किसी को बुलाया जाता ना तो वो बंदे जाते नाल अपने डेरे के कामे भी लै जाते हैं, ड्राइवर भी लै जाते थे, मेरा सिक्योरिटी गार्ड थे भी वो सारे 40 साल के कार्ड एक बंदे का गया होंगे, एक बंदे ने होना नाला भी ते नाला भी 5-6 बंदे वो जा रहे होते हैं। ऐसे होता है ना जी, वो कामे भी गए नाल ते वो सीरियस भी एक बंदा चला गया नाल ते कदी वो ड्राइवर भी चला गया नाल ते सिक्योरिटी गार्ड भी चला गया नाल ते कई ने हुक्का चुकन वाले भी नाल ना जी। कदी किसी बंदे ने जो किसी बड़े बंदे दावत दी 10 बंदे की रोटी तो खानी पैंदी ना, क्योंकि 10 बंदे तो होने ने नाल। हमें जब बुला रहे होते हैं महफिल पे तो पहले पूछने बंदे कितने होने, उन्होंने पता भी कल्याण नहीं होना। ये पक्की बात है, ये दुनिया का दस्तूर है कि जब कोई बंदा जाएगा साथ किसी को लेकर जाएगा। तो जो इन्हों ने जाना अगे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उत्ते जाके ना ये कहना नहीं जी तुसी चले जाओ मैं अगे नंगा लगा कर लें, ऐसा थोड़ी होगा ये। और फिर वो आका अलैहि सलाम की हदीस पाक बड़ी मशहूर है बुखारी शरीफ की कि आपने फरमाया अल्लाह की 100 रहमतें हैं, 100, और 100 में से एक रहमत अल्लाह ने दुनिया में भेजा उसको, जिसकी वजह से माँ बच्चे से प्यार करती है, अच्छा बाप अपने बच्चे से करता है, उस्ताद शागिर्द पर शफकत करता है, परिंदे एक अपने औलाद पे करते हैं। ये दुनिया की जितनी मोहब्बतें हैं उस एक रहमत का नतीजा है। बारिश बरसती है, रिस्क मिलता है उस एक, और इसकी हुजूर वो अल्लाह की जो बाकी 99 रहमतें हैं वो कहाँ जाएंगी? फरमाया वो सारी क़यामत वाले दिन के लिए। एक वंडी जाए तो चौधरी नाल 20 बंदे जाते हैं, जिधर अल्लाह दी 99 वंडियां जानियां सुभान अल्लाह पीछे रह गई, फिर वो अल्लाह पाक का फजल हो जाएगा, फिर हम गुजर जाएंगे पीछे पीछे कहीं, तो नुक्कर हमें भी मिल जाएगी। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो माई लेने गई जेल से ले आओ ना गल, यूसुफ अलैहिस्सलाम को माई वो धागे की हड्डी लैके गई, किसी ने बीबी को पकड़ के कहो बीबी उसे तो हीरिया ना तोलन रहे और तू धागा लेके जा रही है तो तुझे पता नहीं चल रहा कि तू नहीं खरीद सकेगी। तो उस माई ने रोकर कहा मैनू भी पता मैं नहीं लै सकती। तो फिर जा किस लिए रही है? उसने कहा जा इसलिए रही हूँ भी कल जो लाइन लगे ना मेरे जाने क़यामत में हशर में लाइन लगे, आओ भाई यूसुफ का तलबगार केड़ा केड़ा, सुभान अल्लाह, नुक्कड़ में मैं भी खड़ी हो जाऊँ। सुभान अल्लाह। हम वो नहीं है जो मुरीद होने चाहिए, हम वो नहीं है जो मुरीद होने चाहिए। इमाम अबुल कासिम ने रिसाला कुशैरिया में लिखा है कि मुरीद अपने पीर के हाथ में ऐसे होता है जैसे मुर्दा गुस्ल देने वाले के हाथ में, मुर्दा गस्साल के हाथ में। वो कभी इस तरफ पलट रहा है उसको, कभी ऐसे पलट रहा है, कभी उठा रहा है, कभी बिठा रहा है, कभी कुछ कर रहा है, कभी मुर्दा हिलता नहीं है। मुरीद को हिलना नहीं चाहिए पीर के हाथ में ऐसे। हम वो नहीं है, असी जी सानू घर का काम भी है फिर भी पीरा नूं साडा जवाब है जी, सानू कोई वादा घाटा वो हमारा कई जगह पे पीरों को जवाब होता है, लेकिन इसके बावजूद भी लैंड में इसने लगे हैं ना, लैंड में तो है ना, उस रास्ते में तो है ना जी, उनके चाहने वालों में तो है ना। ठीक है, हम नहीं कहते कि हम पहले नंबरों पे है, बल्कि तो नुक्कड़ चिते होंगे ना, कहीं किसी कोने खांचे में तो जगह मिलेगी ना भी हम भी हैं जी तलबगारों में। आका अलैहि सलाम के पास वो औरत आई थी बच्चा लेकर 6 माह का, अगर जेल में आपके बात आ रही है, वो 6 माह का बच्चा लेकर आई। आखिर फरमाया किस लिए? उसने कहा जी मैंने सुना मुनादी निदा देने वाला कह रहा है भी जंग के लिए मुजाहिदीन चाहिए। तो इसका भाई तो बदर में गया ना जी, शहीद हो गया, वालिद इसका ओहद में शहीद हो गया, चाचा इसका फलानी में शहीद, ये फलानी में, हुजूर अब कोई नहीं बचा, यही 6 माह का बच्चा। आखिर फरमाया इसका क्या करना मैंने? न तीर चला सके, न तलवार पकड़ सके, न घोड़े पर बैठ सके, ना ये कोई दिफा अपना कर सके, ना किसी को मार सके। तो उसने हाथ जोड़कर अर्ज की हुजूर ये कार्य कुछ भी नहीं सकता, मैं फिर भी लेकर आया। किस लिए? कि जो सोने त्याडे वाले कोई तीर आए ना इनू चुक के अगे कर दे, मेरी हाजिरी पूरी हो जाएगी। सुभान अल्लाह, नौकरी कबूल हो जाएगी। तो ये कुछ नौकरियां लगवाने वाली होती है, वो सिलसिला हमारा नौकरी लगाने वालों में। वरना जो नौकरियां लगवा के गए हैं ना, जो असल नौकरी लगवा कर गए हैं
اور جنہوں نے ساری زندگی تاجدار کائنات کے نام پر گزاری ہے، ان کے بارے تو حضور کہہ کے گئے۔ ایک دن مسجد میں داخل ہوئے تو آقا علیہ السلام نے مسجد کے ایک ہاتھ میں ایک شخص کو پکڑا، ایک دوسرے میں دوسرے کو پکڑا، اور آپ صحابہ مسجد میں بیٹھے ہیں۔ آقا نے فرمایا لوگوں ادھر دیکھو، حضور دیکھ رہے ہیں۔ فرمایا دیکھنا ہے نا جنہیں ایسی آج آئے ہیں قیامت والے دن اسی انجی ہونا ہے۔ حضور کیسے؟ فرمایا ادھر ابو بکر نے ہونا جیسے ادھر عمر نے ہونا۔ سبحان اللہ۔ تیری سارے فلسفے سے سن لے، تیری ظاہری باطنی گلا بھی سن رہی ہے، بڑے پوائنٹ کٹ کے تو سانو سمجھانے ہی گل قیامت والے دن کی کرے گا جدو حضور دے نال ابو بکر اٹھ کے آن آج لے ان کی پناہ۔ واہ اس دن تو کیا کرے گا؟ اس دن کیا جواب دے گا کہ نہیں جی یہ یوں ہوا تھا، یہ ایسے ہوا تھا، ویسے اگر مگر نہ کر۔ تحقیق وہی ہے جو محمد مصطفیٰ دے گئے ہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں لکھا اگر کوئی رقیق روایات آئیں گی نا افضلیت شیخین کے خلاف ہم انہیں رد کریں گے، اور رقیق روایات اگر آئیں گی افضلیت شیخین کے خلاف میں ہم ان کا رد کریں گے۔ اب سنیے گا آگے کیا فرماتے ہیں، کہتے ہیں اس بات کو یاد کرو کہ جب آقا کسی علاقے میں ایک قبیلے میں صلح کروانے کے لیے گئے، جب حضور صلح کروانے کے لیے گئے ہیں تو حضور دراز گوش پہ گئے تھے جسے ہم گدھا کہتے ہیں۔ اچھا یہ جو گدھا تھا نا جس پہ حضور بیٹھے، یہ خیبر کی جنگ میں حضور کو ملا تھا بطور تحفہ۔ رسول اللہ کی بارگاہ میں گدھا بھی چلا جائے تو نہ ہوگا بھی ہو جانا۔ حضور کی بارگاہ میں گدھا بھی چلا جائے۔ آقا نے فرمایا تیرا نام یافور ہے، اس کا نام رکھ دیا۔ اس گدھے نے نا آقا کی بارگاہ میں سوڑیا تسی میرے تے سواری کرنی ہے، آج تو پہلو میں کسی نے بہن نہیں دیتا۔ آقا نے فرمایا بہن کیوں نہیں دیتا، تیرا تو لک چھلیا پیا سارا ہی، وہ بہتا رہا تو پھر ہی ہے نا، پتا سونے نو سارا ہی ہے، لیکن کوئی گلاں لوگوں نے تو دسنیاں، تو لوگوں کو بھی تو کہنے لگا سونے کوئی بھی نہیں بیٹھا، میرا نشان کا دے، تو ہاتھ جوڑ کے کہنے لگا سونے میرا مالک یہودی تھی، بار بار ڈنڈے انہیں چمڑی لا دیتی، میں بیٹھ نہیں دیتا۔ آقا نے فرمایا کس لیے؟ کہنے لگا میری نسل میں پیچھے 70 گدھے ہوئے ہیں، سب پہ جس پہ بھی کوئی بیٹھا وہ نبی بیٹھا، دوسرا بیٹھا نہیں، میں اپنی نسل کا آخری، تسی نبیاں کے آخری، میں اپنی نسل کا آخری، تسی نبیاں کے آخری، سونے گا یہ پڑے گا تو محمد مصطفیٰ ہی پڑے گا، بیٹھے گا تو نبیوں کا امام ہی بیٹھے گا۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ اچھا یہ میں بھائی کا جملہ اپنے لفظوں میں دہرا رہا ہوں کہ کھوتے نو پتا سی تینوں نہیں لگا اسے پتا تھا کہ حضور آخری ہے، تجھے نہیں سمجھ آ رہی، تجھے نہیں سمجھ آ رہی، یہی فلسفہ ہمارے باپے دیتے گئے ہیں، بے شک یہی فلسفہ دیتے گئے ہیں، یہی پیغام شاستانی کا ہے، یہی پیغام بابے خادم کا تھا۔ بے شک بے شک کیا بات، سنیا ساڈا ایک کوئی ہے، سونا آخری بے شک سونا آخری۔ راتی تیری طبیعت ٹھیک نہیں سی محفل وچ، پھر تینوں آگے سکھائی، پھر تینوں محفل سے بٹھایا، سویرے پھر تسی ایک محفل کر کے پھر ختم کر کے پھر آئے بیٹھے، بندہ کہندا نا مینوں کیڑا وقت پیا میں ساہ لے لا، نہیں اسی ساہ نہیں لینا، کیونکہ اسی سمجھ گئے ہیں کہ ساڈا جڑا نبی وہ آخری ہے، اسی دنیا نو دس کے جدوں قبر وچ جانا نا اودوں سونے نہیں تو دنیا سے تھکدا سی نا، بخار طبیعت خراب یہ وہ ادھر آ زیارت مصطفیٰ کر کے سبحان اللہ صدقے سبحان اللہ ساری تھکاوٹ اتر جائے جب تجھے حضور پکڑ کے کہو دیکھو میرا آیا میرا آیا، تو یہ وہ سمجھ آ گئی سی تسی سونے آخری، سبحان اللہ تینوں نہیں آ جائے
نہیں کوئی نہیں وہ چاہ بھی پی پو لئی دی ہے پیڑی پولی بھی نال باغ لئی دی ہے تے یاریاں دوستیاں بھی چل رہی ہیں چلائی جا جدوں انہاں آ کے پوچھیا نا تو میرا ہے بھی ہے کہ نہیں دوائیاں بھی لئی جاندے جے تینوں تے شفا ہونی ہے سونے دے نام نال چاہیے شفا ہے اسی نام سے کہ جو سونے کیا ہے آقا علیہ السلام نے تراز گوشت کا نام رکھا اور اس پہ سواری کی جو بات میں کرنا چاہ رہا تھا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب کسی کو بلانا ہوتا نا تو حضور اسے بھیجتے جا فلانے نو لے کے فلانے نو وہ جس دروازے پہ حضور بھیجتے اسی پہ جاتا کہیں غلط بوئے پہ نہیں گیا غلط پتے پہ نہیں گیا تو بھولنا نہیں تو بھولیا کھلیں اتنے سونا بیٹھا حضور بیٹھ گئے نا کبھی غلط دروازے پہ نہیں کبھی بھی غلط دروازے پہ نہیں جو حضور کے در پہ آ جائے اس دراز گوشت کا نام ہو جائے اس کا نام یافور ہو گیا اس کا نام یافور ہو گیا نا اس دراز گوشت کا نام ہو جائے چلے امام قرطبی دی ایک گل سنو ذرا تسی شیشہ ویکھیا ہونا ہے ہر بندہ ہی ویکھدا اور کئی تے ویکھدے ہی شیشہ نے گھروں نکلے تو پھر شیشہ پھر آئے تو پھر شیشہ باہر گئے تو پھر شیشہ جیب سے شیشہ شیشہ نہ آئے تو موبائل سے شیشہ گاڑی کی طرح بندہ کیمرہ کھول کے ویدا سیٹ ہے کام شیشہ ویکھے لیکن شیشے میں اتنی دیر تک کی تصویر آتی ہے جب تک آپ سامنے کھڑے ہیں پرا ہو گئے تو تصویر پرا ہو گئی آقا علیہ السلام کے پاس ایک شیشہ تھا اس میں حضور اپنا چہرہ دیکھا کرتے تھے حضور اس میں چہرہ دیکھا امام قرطبی نے لکھا وہ شیشہ آقا علیہ السلام کے بعد حضور کی ایک زوجہ حضرت حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس آ گیا جب حضرت میمونہ کے پاس وہ آ گیا نا شیشہ تو آقا کا وصال ہو گیا کہ جدو کسی صحابی کا دل تڑپ دا نا میں حضور نو دیکھنا ہے جا کے ہاتھ جوڑ کے کہنے اما جان وہ شیشہ تے دکھاؤ وہ شیشہ دکھاؤ حضرت میمونہ شیشہ نکال کے دیتی کہتے اللہ کی عزت کی قسم ہے جڑا انہوں ویکھدا نا انہوں اپنا منہ نہیں چہرہ مصطفیٰ نے جڑا سبحان اللہ شیشے نے سبحان اللہ یہ کیا ہوا تو جواب آگے سے ہی آیا شیشے نو ہی پتا سی یہ بہارا تھوڑی دیری رہنی ہے تے باقیاں دے چہرے تے بڑا ہو جاندے نے سونا اب آ گیا ہے چہرہ بھی اندر ہی رکھوں گا چہرہ چھپا کے اندر اس لیے نا کہ یہ پیغام ہے آقا علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دراز گوشت پہ کسی علاقے میں صلح کروانے کے لیے گئے گدے پہ بیٹھ کے یہ حدیث سمجھیے گا حضور صلح کروانے کے لیے گئے یہ سمجھ آ جائے تو میرا عمدہ مقصد پورا ہو جائے وہ نا دراز گوشت جو گدھا تھا اس نے نا کسی جگہ پر پیشاب کر دیا سفر میں عبداللہ بن ابی بن سلول منافقوں کا سردار انہیں نا ناک تے ہمیں ہاتھ رکھ لیا بو اڑ رہی اسمیل آ رہی اس نے ہاتھ رکھ لیا صحابی کے پاس کھڑے انہوں نے تلوار نکال لی کہ تو نے ناک پہ ہاتھ کیوں رکھا اس نے کہا مجھے یہ دراز گوشت یہ گدھے کے پیشاب سے بو آ رہی ہے اور عام طور پہ دیکھتے ہیں تو آتی ہے نا صحابی نے تلوار نکال لی نکال کے کہا کہ مینوں خوشبو آندی ہے جویں مشک دی آندی ہے جویں کستوری دی خوشبو آندی مینوں ایویں دی خوشبو کہیں گا تے تیری جان چھوٹے اور کہا جی مینوں آ رہی ہے بدبو کا تیری میں گردن اتاروں گا بدبو نہیں خوشبو آتی ہے وہ کہنے لگا مجھے نہیں آتی کہ تمہیں نہیں پتا جو حضور کا دراز گوشت کا پیشاب ہے نا یہ بھی ہمارے نزدیک کستوری سے بھی اعلیٰ یہ کستوری سے بھی اعلیٰ یہ نسبت تھی صحابہ کی اور یہ سوچ تھی صحابہ کی کہ آپ کہا کرتے تھے لوگوں جو حضور کے ساتھ اگر گدھا بھی جڑ جائے اس کا پیشاب نہیں رہتا کستوری بن جایا کرتا بے شک آقا علیہ السلام صلح کروانے کے لیے گئے اب میں ایک فلسفہ جو ایک بڑی سوچ ہے اس کو سامنے رکھنے لگا ہوں آقا صلح کروانے کے لیے گئے پیچھے نماز عصر کا ٹائم آ گیا بخاری کا لفظ ہے فحانت الصلاۃ نماز عصر کا ٹائم آ گیا جب نماز عصر کا ٹائم آ گیا حضرت بلال حبشی یہ تسی سمجھ پاؤ میں سمجھا پاواں تو بڑا قیمتی جملہ صحابہ کا جمع غفیر ہے حضرت بلال حبشی آئے ہیں فجاء المؤذن مؤذن آئے حضرت بلال سے آ کر حضرت ابو بکر سے کہنے لگے اگر آپ کہیں کہ میں اذان داں اس مجلس میں حضرت عمر بھی ہیں انہوں کو نہیں پوچھا حضرت عثمان بھی ہیں ان سے نہیں پوچھا اگر آپ کہیں تو میں اذان دوں
सहाबा किराम का जिम्मे गफीर है। हजरत बिलाल ने जाकर अजान का पूछा किससे? हजरत अबू बकर सिद्दीक से। उन्होंने कहा दो जी अजान हो गई। अब नमाज का टाइम असर का जाने लगा, जा रहा है, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास फिर हजरत बिलाल आ गए और आकर कहने लगे जी तुसी कहो ते मैं इकामत करा, तुसी कहो ते मैं तकबीर पढ़ा, जी तुसी कहो ते मैं तकबीर पढ़ा ताकि तुसी जमात करवाओ। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा हाँ पढ़ो। इसका मतलब है कि हजरत बिलाल हबशी भी समझते सन भी सोने तो बाद जिन्हें मुसल्ले ते खलोना है ना, जिन्हें मुसल्ले ते खलोना। अच्छा चलो जो MP बन गया वो तो बन गया अजी अच्छे साढ़े मौलवी चेहरे मुसीबत है। जे असी मस्जिद की गल करिए तो फिर भी गलत है, जे असी बाहर की करिए तो फिर भी गलत है। मुसीबत है असी कोई कर लीए तो गलत है। कोई MP MLA तो बन गया ना, चलो वो तो दुनियावी तौर पे बन गया सरबराह, जो मस्जिद का इमाम है दीनी सरबराह होता है कि नहीं? तो हजरत अबू बकर को बनाया उन्होंने। इसका मतलब है दीनी सरबराह भी अबू बकर ही सन पहले और दुनियावी सरबराह भी अबू बकर ही थे। बैत की ना उनके हाथ में दोनों सरबराही। और आगे सुनिएगा जरा बात समझिएगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने नमाज शुरू करवा दी। एक रकत या दो रकत या नमाज का कुछ हिस्सा गुजर गया, नमाज का कुछ हिस्सा गुजर गया। सहाबा नमाज पढ़ रहे हैं। बुखारी शरीफ के लफ्ज है, सफा नंबर 86 है, बुखारी शरीफ है, पहली जिल्द है, कदीमी कुतुब खाने की छपी हुई किताब के अंदर हदीस मौजूद है। आका ने सलातो सलाम सुलह करवाने के लिए गए थे, सुलह हो गई। हजरत अबू बकर नमाज पढ़ा रहे हैं, मुसल्ला इमामत पर खड़े हैं, पीछे सहाबा खड़े हैं। लफ्ज वन्नास फी सलाह, लोग सफों के अंदर नमाज पढ़ रहे थे। ये सौखा तर्जमा कर लो, लोग नमाज में थे, पीछे से हुजूर आ गए। जब पीछे से हुजूर आ गए ना, आका ने सलाम आए पीछे से, तो वो जब पीछे इमाम आता तो पीछे जो जगह आखिरी सफ है उसके अंदर ही खड़े होना उसमें। आका ने सलाम आए। अच्छा अगे खड़े भी होंगे सन। हुजूर ने अपनी जिंदगी में 17 नमाजें हजरत अबू बकर सिद्दीक के पीछे पढ़ी है। 17 नमाजें हजरत अबू बकर सिद्दीक के पीछे पढ़ी है। अगे खलो भी जाते सन पीछे। अज कुछ होर ही मंजूर सी, सुभान अल्लाह। अज को मनशा यार हो रही सी। आपने वो आखिरी सफ के जो दो बंदे थे ना फड़ के एवं किए, सफ चीर के अगे आ गए। जो सफ चीर के अगे आए ना तो बंदे जड़े से एवं किया, उल्टे हाथ की ताली, उन्हें ताली बजाई वे अज मनशा यार होर जे राह छड़ दे। अज हुजूर आ गए, रास्ता छोड़ो भाई। और पहली सफ वाले ने तो किया है जी, अगले वाले ने आपे राह छड़ देता। हुजूर आ गए, दोनों सब यूं कर तस्वीर कहते हैं, उल्टे हाथ की ताली शुरू हो गई। वो तीसरी ने भी रास्ता दे दिया, चौथी ने। हुजूर सफे चीरते चीरते पहली सफ में आ गए। अल्लाह अल्लाह, पहली सफ में आके खड़े हो गए। और हजरत अबू बकर सिद्दीक की नमाज के बारे इमाम बुखारी का जुमला वकाना ला यल्तफितु इला अहदिन फी सलाह, जब नमाज पढ़ते थे तवज्जो सिर्फ खुदा की तरफ, कहीं और नहीं। आज जब पीछे से तस्बीह की आवाज आई, आपने कहा हो ना हो, सहाबा तालियां बजा रहे हुए हाथ की, लगता मुस्तफा आ गए। अल्लाह अल्लाह, हुजूर आ गए। अच्छा हुजूर आ गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक, ये बुखारी शरीफ के लफ्ज है। नमाज की शरायत में एक शर्त है इस्तिकबाले किबला। जिंज वजू ना होए नमाज नहीं होती, इवें इस्तिकबाले किबला ना होए नमाज नहीं होती। ये शर्त है ना, तहारत भी शर्त है, इस्तिकबाले किबला भी शर्त है, सितरे औरत शर्त है। आपने कपड़े नहीं पहने, नंगा बंदा को खड़ा होकर नमाज पढ़ेगा, नहीं होगी नमाज। ठीक है, इस्तिकबाले किबला शर्त है भी आपका सीना और चेहरा खाना काबा की तरफ हो, फिर नमाज होगी। हजरत अबू बकर सिद्दीक आगे खड़े हैं। आपने देख सुन लगा कि हुजूर आ गए हैं। जब आपको लगा कि हुजूर आ गए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पता क्या किया, चेहरा मोड़ा काबे से, सीना भी फेरा काबे से, पीछे हुजूर की तरफ मुंह करके खड़े हो गए। लफ्ज पढ़ने लगा हूं, आका ने फरमाया ओ उस मकान का या अबा बकर, अबू बकर अपनी जगह ते खलो, यानी इत्थे ही खलो। ते सोने जे तुसी पिछे ही पढ़नी सी ते उत्थे ही पढ़ लेंदे। क्या बात, क्या बात। तुसी जे तवज्जो फरमाओ ते बड़ा मजनी जुमला। ते तुसी पिछे ही पढ़दी, मेनू जो कहंदे जे पिछे उत्थे ही खलो अबू बकर, ते जे तुसी मेरे पिछे पढ़नी सी ते उत्थे पढ़ लेंदे। सुभान अल्लाह। कि मैं बड़ा सोचा, मैं मुझे नहीं मिला इसका जवाब। बड़ा सोचा, सोच सोच के मैं बड़ा हैरान कि यार अगर हुजूर ने पढ़नी पीछे है तो हुजूर वही तो पढ़ देते जहां जगह थी। एक सब, दो सब, तीन सफेद चीज के हुजूर आगे आए और आगे आके कह रहे अबू बकर अपनी जगह से खलो। सोने तो पहले ही खलोते हैं।
सुभान अल्लाह। उधर वो तो पहले खड़े हैं, तो अगर आपने कहना था ऐसे ही खड़ो होकर आप पीछे पढ़ लेते, वो तो खड़े थे। तो मेरी समझ में जो बात आई ना वो ये आई कि असल बात ये नहीं है कि पीछे पढ़ने के आगे, बल्कि पहले अबू बकर खड़े थे बिलाल हबशी के कहने से। पहले अबू बकर खड़े हैं हजरत बिलाल हबशी के कहने से। हुजूर आके अगली सफ में कोई आके ये बताना चाह रहे हैं कि लोगों ये ना समझना कि कल्ले बिलाल दिए बन दिए कि अबू बकर के खुले, बल्कि बिलाल की भी यही है, मोहम्मद मुस्तफा की भी यही है। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हक चार यार गली नगर नगर अबू बकर अबू बकर गली नगर नगर अबू बकर। ये मुस्तफा की भी यही मर्जी है। ये तुसी थोड़ा जिहा मैनूं मौका दिओ, 1-1.5 मिनट थोड़ा जिहा औखा जरूर एक मसला समझा जा। हदीस सहीफ किनू कहंदे ने? किबला हबीब सुल्तान साहब ने मेरे को सुनी, मैं इकबाल साहब को सुनी, इन्हां के भाई को सुनी, करदे करदे उत्थे पड़ गई। अगे इन्हां को मिसाल देने अगे साहिब किताब बिल फर्ज इमाम बुखारी ने, हो तो नहीं सकता ना, इमाम बुखारी ने इनसे सुन के अपनी किताब में लिख लिया। एक बंदा, 2 बंदे, 3 बंदे, 4 बंदे, 5 बंदे, इन्हां तो अगे ताबईन सहाबा हो। हुण जदों ना हदीस ज़ईफ हुंदी किवें हुंदी है कि ए जिहड़े बंदे ने ना मतलब आउण डे सारे, ए जिहड़ी लाइन आउण डई सारी सहाबा तक ते बिल्कुल ही ठीक ने। अगे जिहड़े बंदे को मेरे वर्गा विच आ गया जिन्हें कभी जिंदगी च झूठ बोलिया, कोई बंदा इस तरह का आ गया कि जिहड़े बंदे ने कभी कोई गवाही गलत दे दी, कोई बंदा इस तरह का आ गया जिहदा हाफजा कमजोर है, कोई बंदा इवें दा आ गया भी जिहने किताबां च लिखियां सी हदीसां उहदियां किताबां गवाच गईयां। उस टाइम ते इन्नियां किताबां नहीं सन। वो जिहड़ा मेरे वर्गा कोई बंदा विच आ गया ना भी जिहदा हाफजा कमजोर हो गया या उहदी किताब गवाच गई, वो जिहड़ा मेरे वर्गा बंदा आया सी ना उहदे आउण दी वजह तो हदीस रसूलुल्लाह की है, हदीस रसूलुल्लाह की है। वो जो बीच में एक बंदा आ गया ना जिसका हाफजा कमजोर है तो कह देते हैं हदीस सहीफ है, हो सकता है यार इसका हाफजा कमजोर है तो गल गलत ही ना विच कर गया है, या ये झूठ बोलता था तो जे ये आम गल्लां च झूठ बोलता तो किते इत्थे भी ना बोल गया है। तवज्जो करनी है मैंने कहा 1 मिनट। अगर बिल फर्ज साबित हो जाए कि ये जो बीच वाला बंदा इसने खुद माना है कि यार फलानी हदीस कोई नहीं सी, मैं कोलों कढ़ के सुनाई थी, तो ओदियां 1 लाख हदीसां भी छड़ देनी है, वो ज़ईफ नहीं, वो हदीस मौजू है। वही हदीस अगर कोई बंदा बयान करे असी कहते हैं नहीं भाई नहीं मौजू है, कड़ी हुई हदीस, और वही अगर कोई ठीक बंदा बयान करे हम कहते ठीक है, वही हदीस रावी ठीक आ जाए हम कहते ठीक है, सनद दूसरी आ जाए, लैंड दूसरी आ जाए हम कहते ठीक, ये ठीक है, इस वाली मौजू है, मेरे वाली क्यों कड़ी है, वही लफ्जों सुना दिया वो ठीक है। गल उस लफ्जों की नहीं जो हुजूर ने फरमाए, यहाँ बात बंदों की है। ज़ईफ और मौजू में फर्क समझ रहे? हदीस का मसला नहीं होता, कोई हदीस है ही नहीं ना, हदीस रसूलुल्लाह की ही होती है, फर्क बंदियां च पै जाता है। समझ आई गल कि नहीं? पता नहीं मैं समझा पाया कि नहीं। हदीस सही, मौजू, हसन, सही, मशहूर, गरीब, फर्द, ये सारी जो किस्में हैं हदीस की, ये बंदों के हिसाब से होता है, लफ्जों के हिसाब से नहीं। वो सारे लफ्ज रसूलुल्लाह के हैं, लफ्ज रसूलुल्लाह के ही है। तो बंदा विच गलत आ जाए ना फिर कहते नहीं यार ऐदी नहीं मननी, किसी होर बने आउंदी ते मन ला। बड़ी मिसालें मेरे पास इसकी, ऐसी हदीसों की बड़ी मिसालें हैं कि हदीस सही है, दूसरे ने बताई तो ठीक है, हदीस इसकी मौजू है, दूसरे ने बताई तो ठीक है। मतलब ये कि हदीस भी ओदे कोलों लैनी है जिहड़ा लोहे तोड़ पक्का बंदा है, हर बंदे की हदीस नहीं लेनी। समझ आ गई जी? अच्छा, हदीस के लफ्जों में फर्क नहीं होता, बीच में बंदा आ जाए फर्क उसका होता है। तवज्जो करो, बिल्कुल तवज्जो, बिल्कुल हाजिर दिमाग। आका पीछे आ गए, हुजूर पीछे आ गए, आगे जनाब अबू बकर सिद्दीक है। आका ने फरमाया उम कुछ मकान का या अबू बकर, अबू बकर अपनी जगह पे खलो। कोई बंदा है बिच? कहने वाले सीधे हुजूर, सुनने वाले सीधे अबू बकर।
حدیث ضعیف ہے بچ بندہ ہی کوئی نہیں، موضوع ہے بندہ ہی کوئی نہیں، سند ہی کوئی نہیں. ادھر سونے نے کیا ابو بکر نے سن لیا. ادھر سے اس پر عمل کرنا کیسا، اس حدیث پر عمل کرنا. میں ایک مثال اور دینا، بڑی مہربانی. اے جڑا تہاڈا متھا نا تسی کہنا پتہ نہیں بندہ کتھوں آ گیا کی کھا گیا ہے، اوکھیاں اوکھیاں گلاں کرن دے. اے جڑا ساڈا متھا ہے نا اینوں 45 دے زاویے دے وچ، مطلب ہے ساڈی مسجد ہے نا خانہ کعبہ وال سیدھا رخ ہے، توجہ ہے سیدھا رخ خانہ کعبہ. مثال کے طور پہ تھوڑا جا رخ ہے ٹیڑھا ہو جائے، ایتھے خانہ کعبہ ہونا چاہیے. مسجد چ کھلوئیے ایتھے نہیں ایتھے آندا ہوئے نماز پھر بھی ہو جانی، کیونکہ اسی دور ہاں سانو ایڈا بالکل کلیئر تو ویکھیا نہیں سامنے کھلو گے تو سانو کعبہ تو نظر نہیں ہوتا نا سیدھا ہی. ایتھے بھی آ گیا کعبہ ہو جانی، ایتھے بھی آ گیا. اللہ نے متھا ہی ہے جدا بنایا. یہ فقہ کی کتاب کا مسئلہ ہے، میں کھڑیا نہیں ہے. ایتھے بھی آ گیا ہو جائے گی، ایتھے بھی کعبہ، ایتھے بھی آ گیا. اللہ نے متھا ہی جدا بناتا بھی تو ایڈی دور کھلونا، پتہ نہیں سیدھا کر بھی پائے کہ نہ کر پائے. میں تیریاں لگ تے نہیں کرنی، بہانا بنا کے قبول تو کرنی ہے. ایتھے نہیں ہے چل ایتھے سے آیا ہی آ جا، ایتھے بھی نہیں ہے ایتھے بھی آ جا. جڑا چلا گیا سیدھا ہی کعبے، جڑا چلا گیا سیدھا ہی کعبے، کعبہ بالکل سامنے دیکھ رہا تے جو دے متھا ایتھے بھی آئے تے نماز نہیں جی ہونی، انہوں ایتھے ہی کرنا پڑنا بالکل سیدھا، بالکل یہی کرنا پڑے گا. عین کعبہ، چہرہ عین کعبہ کی طرف، یہاں ہے تو نماز نہیں. تھوڑا جا ونگا ہے کہ ہو کے کھلوئے کعبہ ایتھے نہیں، اینج ونگا ہو جائے نہیں، پر میں سیدھا کھڑا ہوں سامنے کعبہ ہے نا، یا اللہ اتنے تو اینج بھی ہو جائے تو ہو جاندی ہے، اینج بھی ہو جائے تو ہو جاندی ہے. تو بالکل سیدھا کیوں فرمایا انہاں دیکھیا نہیں تو دیکھن دیا نا. کیا بات ہے، بڑا خیر سلامت. انہاں دیکھیا نہیں تو دیکھ رہا ہے نا. انہوں حدیث آئی بھی عمل نہیں ہوا، ضعیف ہو گئی، راوی بیچ میں آ گیا، کچھ اچھا کوئی نہیں راوی آ گیا. اب اللہ ہوا اور بات ہے، ابو بکر راوی کوئی نہیں، آپ نے تو کانوں سے سیدھی سنی تھی. سبحان اللہ. ان کو سمکان کا یا ابو بکر، ابو بکر ہلنا اتھے ہی کھلو. اب اس جگہ پہ کھڑے ہو گویا کہ حضور کہہ رہے تھے ابو بکر وہ جو بعد میں دنیا آئے بائیں شائیں دائیں کرے گی نا انہیں بتا جاؤ کہ مصطفیٰ کریم کی ذات وہ ہے اور ابو بکر وہ ہے کہ ابو بکر مصلی پہ کھڑا تھا. حضور صفے چین کے نماز کے اندر چل کے آگے آ کے اعلان کر رہے تھے وہ لوگوں ساری غریبہ بھی یہی ہے بادری بھی یہی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ساری بھی یہی ہے بادری بھی یہی ہے. کیا بات، کیا بات. سیدھا حضرت ابو بکر سن رہے ہیں، آقا کہہ رہے ہیں ابو بکر کھڑو اپنی جگہ پہ، کھڑا ہو. حضرت ابو بکر کا آگے طریقہ دیکھو، اینو ادب بھی کہتے ہیں. لیٹا لائیاں تسی کتنے لکھے ہے تو لکھے لفظ ہے یہاں سیدھا حضور کہہ رہے ابو بکر کھڑا ہو. ابو بکر پتہ کیا کرتے ہیں، یا اللہ کتنے میں تے کتنے نبیاں دا امام، یا اللہ تیرا شکر، ایویں کر کے تے پیچھے ہو گئے. کتنے لکھے ابو بکر پیچھے ہونا، جتنے لکھے ہے نا ابو بکر پیچھے ہونا ہے اوتھے لیٹاں لکھیاں نال ہی. اگلے سمے تے ساڈیاں لیٹاں ہی، اگلے سمے تے ساڈی 11ویں ہے. واہ کیا بات. اگلے سمے تے دربار ہی. یہاں حضور سیدھا کہہ رہے ہیں، وہ کرے راتے سن لے گا کہ سیدھا کہہ رہے ہیں ابو بکر کھڑا ہو. ابو بکر شکر ادا کر کے تے پیچھے پیچھے حضور تسی اگے. اچھا حضور کہہ رہے ہیں، اب میری بات کو بڑا اچھے طریقے سے قبلہ سمجھے گے. ام کس، ام کسا، ام کسو، ام کسی، ام کسا، ام کسنا امر ہے. ماکسا یم کسو سے ناسارا یم سرو ٹھہرنا. ام کس ابو بکر ٹھہر، حکم ہے، حکم ہے، یہ مشورہ نہیں ہے، حکم ہے. چاہیے کہ ابو بکر آپ کھڑا ہو جائیں، یہ نہیں ہے. ام کس ابو بکر کھڑا ہو نہیں کھلوتے. انہیں پتا تھا یہ تے کئی جاندے نے کچھ ادب بھی تے ہوتا ہے.
اللہ اللہ پیچھے آ گئے حضور تسی اگے جی تسی جاگتے بیٹھے ہو میں سمجھا پاواں اس ٹائم تو بھی پنڈ دے بندے نیند گھٹ ہی ہوندی ہے اس ٹائم اجی رات نو سون والے لوگ حضرت ابوبکر صدیق پیچھے آ گئے حضور آگے آ گئے آ نماز ہون ڈئی جے ادھی دا امام ہور ادھی دا امام ہور سبحان اللہ یہ نماز ہو رہی حضرت ابوبکر صدیق پیچھے آ گئے آقا آگے چلے گئے حضور نے جو باقی رہ گئی تھی وہ پڑھائی صحابہ اپنی چار پوری کر کے سلام پھیر دیا آقا کی جو رہ گئی تھی حضور نے اٹھ کے کھڑے ہو کے وہ پڑھی پڑھ کے حضور نے سلام پھیر کے جو پہلا بات پہلا جملہ کہا نا وہ جو کہا تھا نا ابوبکر کھڑے ہو وہ جو تے سوال کر دیتا ابوبکر جب میں نے تمہیں حکم دیا تھا لفظ ہے امر کا جب میں نے تمہیں حکم دیا امر والا لفظ موجود ہے جب میں نے حکم دیا تو پھر کھلوتے کیوں نہیں ابوبکر کھڑے ہونا تھا نا جب میں نے کہا تو کھڑے ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق ہاتھ جوڑ کے کہتے حضور ماں کان علی بن ابی قحافہ یا رسول اللہ یہ ابو قحافہ کے پتر کی کنے ضرورت ہو جائے کہ نبی علی امام دے کئی کھڑا ہو جائے کیا بات حضور میں نہیں کھڑا ہو سکتا حضرت ابوبکر صدیق پیچھے آ گئے اچھا آقا علیہ السلام نے جڑی آگے جملے ارشاد فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ صدقے جائیے آقا نے فرمایا یہ نہیں کہ اب ابوبکر آج اعتماد نہ کری میں آواں تے پیچھے نہ آئی یہ نہ نہیں آقا نے بات چھوڑ دی علماء بیٹھے ہیں اور میری بات کی مکمل اس جملے میں تائید کریں گے حدیث کی 3 قسمیں ہیں قولی فعلی تقریری قولی حدیث رسول اللہ کہہ دیں فعلی حدیث رسول اللہ فرما دیں کر دیں کو کام کر دیں وہ فعل ہو گیا اور تقریری حدیث ہے کہ سونے دے سامنے کو کام ہوئے تو سونا ڈکے نہ وہ بھی حدیث ہے صدقے نہ جائیے آپ دے سامنے کام ہوئے تے ڈکو نہ اللہ نے فرمایا یہ بھی حدیث ہی جے یاد آؤ کہ یہ تو کیتا ہی نہیں انہوں نے کیا فرمایا وہ غلط کرو گے تو ڈکے گا لازمی چپ رہنا بھی حدیث اچھا جس کا بولنا حدیث جس کا کام کرنا حدیث صدقے نہ جائیے وہ چپ رہنا بھی حدیث سبحان اللہ واہ اس کا چپ رہنا بھی حدیث قربان جائے آقا علیہ السلام کے سامنے کام ہو حضور منع نہ کریں وہ بھی حدیث بن جائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کہا ابوبکر پیچھے کیوں آئے انہوں نے کہا حضور میری کیا ضرورت میں آپ کے سامنے کھڑا ہو جاؤں آقا نے جو اگلی لائن بولی بخاری شریف کے اندر موجود فرمایا اب صحابہ سے مخاطب ہو گئے یہ تم کیا کر رہے تھے بھائی تصفیق کیا کر رہے تھے صحابہ کہنے لگے سونے تسی آئے تھی کسی تصفیق کی تھی فرمایا آج تو بعد انج کوئی نہ کرے لفظ موجود ہے آج کے بعد ایسا حضور کس لیے فرمایا یہ تو عورتیں کریں تصفیق التصفیق انما التصفیق للنساء انما التصفیق للنساء تصفیق تو عورتوں کے لیے تم نہیں کرو گے تو سونے جی تسی کتے پیچھے آ جاؤ تو کی کریے فرمایا اللہ نے زبان دیتی اتھو بولو نا اور لفظ ہے فرمایا آج کے بعد کوئی مرد تصفیق نہ کرے حضور پھر فرمایا خدا نے زبان دی ہے جب کوئی ایسی ضرورت پیش آئے لفظ ہے ایسی ضرورت پیش آئے تو کہا کرو سبحان اللہ یہ سبحان اللہ کا یہ حضرت ابوبکر صدیق کی ذات ہے کہ جنہیں حضور مسلح 17 نمازیں جن کے پیچھے حضور پڑھ جائے وہ ابوبکر سبحان اللہ ایک دو لائن ہو رہے چلے کم آ جائے گی پتہ لگ جائے نا فلانی مسجد کا امام ٹھیک نہیں ہے اسی بھی نماز نہیں پڑھی تھی پتہ لگ جائے یار بندہ 2 نمبر ہے یا یہ بھی پتہ لگ جائے فلانے کو پلاٹ لے کے ادھے پیسے نہیں دیتے یا پتہ لگ جائے کہ یہ مرضیہ نہ تعلق ہے اسی کہنا نہیں تیرے پیچھے نہیں ہوندی ہے اسی کہنے لگ پہ یا فلانا بندہ ڈاکو ہے چور ہے وہ پیچھے نماز نہیں ہوتی 2 سال تو بھی کچھ اتنے عرصہ حضرت علی نے حضرت ابوبکر کے پیچھے نماز پڑھی ہے پھر حضرت علی نے حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھی ہے پھر حضرت علی نے حضرت عثمان غنی کے پیچھے نماز پڑھی ہے وہ جڑے ادو خلیفہ ہوندے سن نا انہوں نے قرآن آندا ہوندا سی اج والا سسٹم نہیں سی کل واللہ بھی نہیں ہوندی یہ گل بات کوئی نہیں سی اور مینوں جملہ کھا ہی گیا قبلہ نے فرمایا سبحان اللہ کہنے لگے دنیا دے نیک ترین بندے دساں دے نا وہ کہنے لگے جی سیاستدان انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا آج تک کسے جنازے چ انہوں نے اسی وضو کرنے نہیں دیکھا گڈی چ اترے سیدھا جنازہ جنہاں دا وضو ٹوٹدا ہی نہیں کتنے کو نیک ہو گے ظالمو سمجھو نا انہاں دی نیکی بھی جنہاں دا وضو ہی نہیں ٹوٹدا کیسے نیک بندے ہیں نا
کبھی کسی نے زندگی بہت مشکل ہے اللہ ماشاءاللہ شاید کسی نے دیکھا ہو کبھی، ورنہ نہیں انہوں کا وضو ہی نہیں ٹوٹتا، ایسا مضبوط وضو ہے. ایویں دی طہارت کر کے اسمبلیاں جاندے نے 5 سال ٹوٹتے ہی نہیں، ایسی مضبوط طہارت، ایسا کمال کا وضو ہے ان کا. تو یہ وہ سسٹم نہیں تھا نا، انہیں قرآن بھی آتا تھا، عالم بھی تھے، محدث بھی تھے، مفتی بھی تھے، قاضی بھی تھے، قرآن کے پڑھنے والے بھی تھے، سب کچھ وہی تھے. تو حضرت علی نے سب کے پیچھے نمازیں پڑھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جڑا علی دا امام ہے نا وہ حق ہی ہے. بے شک سبحان اللہ. علی کا امام حق ہے، بے شک علی کا امام حق ہے. اس لیے میں ایک بار اگے آپ 10 محرم کے پروگرام کیا جی، اتنے میں ایک جملہ بولیا سی ادو کہ حضرت امام حسین کی جدو اسی فضیلت بیان کرنی شروع کری دی ہے نا، تو تھوڑے جہے واقعات اسی فضیلت کے بیان کری دے بچپن دے، اس تو بعد سیدھا شہادت تے این شہید ہوئے ہیں. اسی کدی نہیں دسیا بھی کدی مسیطے گئے سی کہ نہیں. ٹھیک ہے، وہ جڑی پوری سیرت اسی کو پہلے 6 سال مڑ کے کربلا کا واقعہ ایجی کری دا نا، یا پہلے 10 سال 5 سال عمر ہے، اسی تسی کہہ لو کہ 10-12 سال ہی بیان کری دے نے، پچھلے 40 سال کھادی بیٹھے ہیں. انہاں کدے پیچھے نمازاں پڑھیاں، انہاں نے کدوں خلیفہ منیا، کدے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے بیعت کیتی، جنہاں نوں انہاں منیا سی انہاں نوں مننا چاہیے. سبحان اللہ. جنہاں نوں منیا نا، جنہاں نے اس بندے نوں منیا سی، حضرت ابوبکر کو مانا انہوں نے. اگلی گل، حضرت علی کا نام بچہ کہتا شیر خدا. تے شیر خدا بندیاں کو ڈر دے نا، شیر ہوئے خدا دا تے ڈرے بندیاں کو، وہ تیرے والا ہونا ساڈے والا نہیں. اتنا تکیہ پیا ہوندا ہے اینو نا، اے تکیہ جڑا اے تے کاف یہ ہے، یہ جی لکھی دا نا کاف کتاب والا، ایک تکیہ لفظ یہ تے کاف یہ ہے، کاف ہے صندوق والا. کیڑا کاف ہے؟ صندوق دے اندر نہیں کاف ہوندا ہے، قرآن والا نقطے والا کاف، وہ تکیہ. وہ دا مطلب پتہ کی ہے جے تسی سمجھ پاؤ یا میں سمجھا، وہ دا مطلب ہے کہ گل سچی سی. میرے کول بیٹھے سن قبلہ تے میں انہاں دے ڈر تو جھوٹ مار گیا. مینوں انہاں پوچھیا جی تسی ایتھے جھوٹ علامہ صاحب چھڈ آئے جی؟ میں کہ یار ہے انجی سی، پر میں دے ڈر تو نہ چھڈے دے میں جھوٹ مار رہا ہوں. انہیں کہنا چلو کوئی نہیں، خیر تکیہ فرمایا تسی کی کہتے ہیں تکیہ فرمایا. تے اگلے دن انہوں نے مجھے پوچھا تھی اتنے گل ہو آئے جی؟ میں کہ یار وہ تکیہ کیتا سی. انہیں کہا ٹھیک ہو گیا. انہوں نے پوچھا تھی اتنے گل ہو رہا، میں تکیہ کیتا. گل گاہ پڑ گئی تو اگلا بندہ کھڑ کے کہنے لگا جی وہ صندوق والا کاف نہ لاؤ، آ تکیے کتاب والا کاف لے کے تکیہ لاؤ تو آرام نال لمے پی جاؤ، کیونکہ تہاڈی جہڑی نا لتاں تہاڈا پار نہیں چکدیاں پئیاں. تسی سکون فرماؤ، تسی تے تھان تھان تے تکیے فرمان دے، تھان تھان تے جھوٹ چھڈن دے. اے نا جی تھان تھان تے جھوٹ کہتے ہیں. اسی سوال کریے نا بھی حضرت علی نے اتنی دیر نمازیں کس کے پیچھے پڑھی ہیں؟ توبہ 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 کہتے ہیں، وہ تو تکیہ کیا تھا. اور لاکھ ہوتے ہٹے تھے. حضرت علی نے تکیہ شیر خدا نے کیا تھا، شیر خدا نے تکیہ نہیں کیا. شیر خدا نے بتایا لوگوں سنو، جو میرا امام ہے مصطفیٰ کا خلیفہ ہے سبحان اللہ. کیا بات ہے، خلیفہ جہاں پیچھے علی پڑھے اسی وہ پیچھے پڑھا گے. اسی اپنے تہاڈے جڑے بزرگ نے جنہاں بڑے بزرگاں دی زیارت کیتی ہوئے انہاں دے بزرگاں دی تے اسی انہاں بزرگوں پوچھدا جی یار اے روٹی انہاں کھا لئی سی؟ ہاں یار یہ کھادی. اسی کہنے پھر کھا لو، ساڈے پیراں نے کھادی سی. آ کر ہاں یار کر لو. اسی تے پیراں دا ویکھ کے کریدا، علی کا ویکھ کے کیویں نہ کریے. ساڈا تو پیر بھی غلط نہیں کرتا، اللہ نے بچایا ہوندا گناہاں تے ساڈا علی کیویں نہ بچیا ہوئے گا، ساڈا علی کیویں نہ بچے. اس لیے یہ ذہن میں کلیئر کرے. اور میں گفتگو سمیٹ رہا ہوں ایک آپ کو ایک مثال اور دے کے کہ جدوں تسی تعلق جوڑ لینا ہے نا انہاں دے نال، تعلق جوڑ دینا. قربان نہ جائیے کہ جدو تسی حج عمرہ کرن جاندے جے مدینہ پاک تسی پہنچ دے جے حج تو بعد عمرے تو بعد یا حج عمرے تو پہلو مدینہ پاک قبول کروان لی جدو تسی جاندے جے تے تینوں اکثر پاکستانی اور انڈیا دے لوگ جڑے نا وہ جنت البقیع اور روضہ انور کے جو درمیان جگہ ہے اس میں بیٹھے نظر آئیں گے. وجہ ہوتی کہ وہاں حضور کے قدمین اس طرف. اکثر علماء آپ کو وہاں
बस औकात होने ही कर देंगे ने उत्थे करोने तो पहलों कागज जिहा ला के ना बन के बंद कर देंगे ये बंदे इतने बहन ना उस वेले तहज्जुद टाइम के बंदे उत्थे जाके तहज्जुद पढ़ते थे कहते एड्डी वड्डी मस्जिद है उत्थे पढ़ जाके उत्थे पढ़ इतने क्यों पढ़न डे मतलब कई दफा हमें वो धक्के मार मार के 2-4 बार निकाला निकलो यहाँ से क्या कर रहे हो यहाँ पे अजीब तहज्जुद पढ़ी है या नमाज पढ़ी है या कोई भी जिक्र निकलो निकलो वो नमाजों के बाद असर के बाद मगरिब के बाद बंदे बैठ जाते हैं चलो यहाँ हुजूर के कदमैन है कदमों बैठ जाते हैं और कदमैन में से सीधा देखे जन्नतुल बकी है और जन्नतुल बकी में सीधा देखे तो हजरत उस्मान गनी की कब्र है पहले वो अहले बैत के रोजे हैं जो शहीद किए हुए हैं और आगे जाए तो हजरत उस्मान गनी के हैं। अब जब क़यामत वाला दिन आना है ना तो पहले हुजूर ने जो उठना ना हजरत अबू बकर सिद्दीक हजरत उमर और जन्नतुल बकी के लोग जब उठेंगे तो देखना फजल कैसा होगा। फजल ऐसा होगा भी जेड़ा भी कब्र जो उठेगा ना उसकी नजर सीधी हुजूर के चेहरे पे बैठेगी। जब उसकी नजर हुजूर के चेहरे पे पड़ेगी ना तो फिर वो कहेगा हुजूर हम आ गए हैं कबूल फरमा लें। ये अल्लाह पाक का फजल हो जाएगा। जब हमारा ताल्लुक मजबूत हो जाता है ना और हमारी लाइन सीधी हो जाती है हमारी लाइन सीधी हो जाती है। बाज बंदे ऐसे होते हैं कि उन्होंने लगने होता मैं ठीक हूं। वो जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक बंदा आया करता था और जुनैद बगदादी पता कौन है? वो जुनैद बगदादी है जो गौसे पाक के भी पीरों में के पीर है, दादा साहब के भी पीरों के पीर है। वो जुनैद बगदादी है। वो जुनैद बगदादी के कोल एक बंदा होता अक्सर आके उन्हें बैठना को थोड़ी देर बैठा मुड़ के आया ही नहीं। आपने फरमाया पता करो होता क्यों नहीं। हालांकि आपने कभी किसी का पूछा नहीं, आज पूछे मुरीद ही बड़े सर। आपने कहा आता क्यों नहीं जी पता तो करो। उन्हें कहा जी वो पता कर दे सना भेजा ना उसके घर में पैगाम कहने लगा मैनू नहीं लोड़ है जुनैद की। जुनैद बड़ा पीर बनया फिरदा जुनैद तो उत्थे पहुंचया भी नहीं जिथे मैं पड़ गया। वो कहा कितने पड़ गया? उन्हें सना खिलाया। उन्हें कहा जी रोज रात को 2 फरिश्ते आते हैं वो तो मुझे जन्नत में ले जाता है सैर करवाने के लिए बुराक पे बिठा के। 2 फरिश्ते आके बुराक पे बिठा के मुझे जन्नत में ले जाते हैं। तो जुनैद को की पता तसव्वुफ की हुंदा। हजरत जुनैद बगदादी मुस्कुरा पड़े, खुद चल के उसके घर चले गए। जाके उसे कहता है रोज रात को जन्नत में जाता है? हाँ रोज रात। बुराक से बह के कहता लगा जी बुराक से बह के 2 फरिश्ते होंगे ने 2 ही होंगे ने। फरमाया अज जो आउन ना तो बुराक से तू बहे ते ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह एक बारी पढ़ ले। रात हो गई वो जो फरिश्ते कहता था वो आ गए जी बुराक पे बिठाया लेके जाने लगे थे। बैठे बैठे तो जेब से ख्याल आया यार लाहौला तो पढ़ना जुनैद की मान लीए चलो एक बार चेक तो करिए लाहौला वाला कुव्वत पढ़ाना तो धड़ाम थले डिग्या तो थले रूड़ी नीचे गिरा नीचे रूड़ी पे गिर के ना उठ के बैठ के कहना खाब के उठ के बैठ के कहना कि तो रूड़ी है। तो जुनैद बगदादी वो जेल में ख्याल आ गया यानी हुआ क्या। तो सुबह जब उठा गया ना जुनैद बगदादी के पास तो अभी बोला कुछ नहीं तो जुनैद पहले मुस्कुरा के बोले फरमाया देखा है जन्नत केड़ी है तेरी? हजरत मैं नहीं समझा ये क्या हुआ। वो फरमाया वो फरिश्ते नहीं आते थे वो शैतान आता था और तुझे झांसा दे रहा है कि वे उन्होंने को ना जा क्योंकि जो तू मेरे को होता सी ना तो तेरी लाइन सीधी हो रही थी तेरी लाइन सीधी हो रही उसने तुझे रोका है आने से तो तू इसलिए रुका। और जिसकी लाइन लग जाए ना हजरत अल्लामा इकबाल से बंदा कहने लगा सुभान अल्लाह। हजरत अल्लामा इकबाल ने अपनी सारी जिंदगी में 8 या 9 किताबें लिखी हैं बस। अल्लामा इकबाल ने अपनी जिंदगी में 8 या 9 किताबें लिखी हैं। मेरी बिल्कुल मैं एंड पे और पैगाम देने लगा जेड़ा बंदा उर्दू पढ़ाने वाला टीचर है ना जेड़ा उर्दू समझाने वाला बंदा ओदे कोलों पूछो तुसी भी इकबाल दी शायरी ते वजन ज्यादा फनी लिहाज नाल या गालिब दी शायरी वो कहेगा गालिब दी शायरी च उर्दू लिहाज नाल वजन ज्यादा है। मीर तकी मीर दी शायरी च वजन इकबाल दी शायरी नालों ज्यादा है। पर मसीते गालिब दे शेर नहीं इकबाल दे लिखे जाते हैं। सुभान अल्लाह समझे नहीं मीर तकी मीर दे नहीं इकबाल दे लिखे। तो किसी ने कहा भी इकबाल से कि इकबाल तेरे जेड़े शेर ने ये दुनिया थां थां ते पढ़दी फिरदी है ते गालिब ते मीर तकी मीर किते किते स्कूलों कालेज जी माड़ा मोटा नजर आउंदा। इकबाल वजह क्या कहने लगे बस वजह ये है कि उन्होंने शेर लिखे ने असी शान लिखी है। सुभान अल्लाह असी शान वहां से जान आ गई है ना ताल्लुक जुड़ गया। जब ताल्लुक जुड़ जाए किथे गालिब किथे इकबाल किथे मीर तकी मीर ते किथे इकबाल। और वो जो भाई कह रहे थे बात वो इकबाल वो रात के टाइम पे अपने मुंशी के दरवाजे पे दस्तक दे के कहने लगा उठो उठ कहने लगा जी कादे ले कहने लगा जा लस्सी लेके आ।
थोड़ लस्सी लेके आ। लस्सी की करनी है इस टाइम जी? तेन क्या लैके आ? उन्हें डोल शोल फड़िया भांडा धो के जान लगा तो देखा कि इकबाल के बैडरूम च ना इकबाल किसी ने गल्लां करन डे ते माड़ी जी झाती मार के वेखी तो इकबाल थले बैठे ने, एक बंदा बैड ते बैठा, बाबा बैड ते बैठा। लस्सी लैन चले गए तो रात के 2-3 बजे तो दिमाग च सोचता जाए वो घर का जो मुलाजिम है कि 2-3 बजे लस्सी मैनू किन्ने देनी है? ना कोई दुकान खुली ना कोई बाजार पे। इकबाल दी फरमाइशां भी नौखियां ने भी घरों को चाह शाह प्या लो तो लस्सी मंगान रहे थे तुम। कहने लगे मैं सोचता सोचता घर से बाबा जी कहते मैं पैर बाहर रखा ना, जब मैंने बाहर देखा तो अल्लाह की इज्जत की कसम मैं हैरान रह गया। सामने एक बाजार लगा, दुनिया सौदे बेचन भी डई तो खरीदन भी डई, तो लाइटां लगी है तो बड़ा माहौल है। मैं हैरान परेशान, दुकानें चल रही हैं, लोग बैठे हैं। मैं देखा कि बाबा सामने लस्सियां बना दे रहे। मैं दौड़ा, मैं जाके मैं कहा बाबा जी लस्सी, उन्हें कहा लिया आएगा। उन्हें लस्सी दही पाया अपने कुंडे दे के लड़का ते पाया ना जो डोल में लस्सी इन्हों दे के कह लगे आला पुत्र लै जा। मैं कहा बाबा जी पैसे जेब च मार कर लै जा साडा लामा नाल हिसाब चलता रहिंदा, साडा वो लामा नाल लैन देन लगा ही है, तू लै जा। मैं हैरान परेशान, मैं कहा बाबे ने पैसे भी नहीं ले। बाबे ने पैसे, मैं घर आके लस्सी दी मैंने। इकबाल बैठे हैं नीचे, बाबा जी बेड पे बैठे हैं। जब बाबा जी बेड पे बैठे हुए हैं, इकबाल ने एक गिलास पा के दिता, उन्हें पीती, दूजा पा के दिता, उन्हें पीती, तीसरा पा के दिता तो डोल मुक गया तो कहने लगे बस मैं नहीं पीनी, तू पी। इकबाल ने वो तीसरा नीचे बैठ के पिया, लत्ता छत्तर कुटते रहे। बाबा जी कहने लगे मैं हैरान परेशान, लस्सी वाला बाबा कितों आया, बाजार कितों आया, ये अंदर बाबा कितों आया, तो लस्सी का की चक्कर है? मैं ना बूहे के नुक्कर से कुछ खलो के एक साइड से देखता रहा। मैं कहा जो ये बाबे ने जाना मैं इकबाल को पूछना है। कहने लगे बाबा जी निकले, तहज्जुद का टाइम, बाबा बाहर निकले तो मैं भी पीछे दौड़ा कि इकबाल से पूछता हूँ। फिर मैं कहना इकबाल से बाद में पूछूंगा, फिर बाबे को पूछना भी बाबा कौन है। इतनी देर में बाबे का पांव दरवाजे से बाहर था। मैं दौड़ा, मैंने जाके पीछे देखा, भी देखा बाबा जानना किधर हूं है। मैंने बाहर जाके देखा ना बाबा, ना बाजार, ना लस्सी वाला बाबा, किस्सा खत्म बात। मैं दौड़ा वापस आया इकबाल से, मैं कहा इकबाल बता लस्सी वाला केड़ा सी इकबाल ने कहा कोई नहीं सो जाके। मैंने कहा नहीं बता। मैंने उसे कसम दी, जब कसम दी तो इकबाल ने कहा किसी से मेरी जिंदगी में नहीं बताना। मैंने कहा बताओ तो सही इकबाल है कौन? का जरा राती आया सिर्फ मेरे कोल, ये लाहौर का शहंशाह काकाई देखा लस्सियां देता ही है खाई कल जोड़ जा तेरे इसलिए ना जी ताल्लुक जोड़ो, अल्लाह फजल फरमाए। खुशकिस्मत हो जो बात मैंने जहां से शुरू की वहीं पर ला रहा हूँ कि अल्लाह पाक ने आपको एक आस्ताना दिया और आस्ताना आपके इलाके में खिदमत कर रहा है। आप इनके साथ जुड़े और हर बंदे के साथ हमने तभी तक जुड़ना होता है जब तक वो हुजूर के दीन पे चल रहा है, हुजूर के। और ये इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा। कुरान की खिदमत हो रही है, मस्जिदें बन रही, मस्जिद बन रही, अल्लाह खैर फरमाएगा। हर जगह पर प्रोग्राम होता है महफिल पे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, इस आस्ताने को सलामत रखे। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर।